बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहसिन एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में अपने चैनल मोहसिन जानी गुजर से हाज़िर हूँ। यार आज ना मैं जा रहा हूँ, मेरे भाई ने गाड़ी बनवाई थी तो उनके साथ जा रहा हूँ। गाड़ी लेके हम जा रहे हैं, एक दरबार है त्रिगड़ी शरीफ सियालकोट के एरिया में, तो वहाँ जा रहे हैं। तो अभी हम निकलने लगे हैं। तो माशाल्लाह जी आप देख सकते हैं ये वाली गाड़ी उन्होंने बनाई है। मैंने कुछ शॉट्स लिए हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो अभी हम निकल चुके हैं जी। ये सुलेमान भाई हैं जो गाड़ी चला रहे हैं अभी इस वक्त। तो हम बनबाजवा की तरफ से जाएंगे, मैं आपको बताता भी चलूँगा रोड के हवाले से। ये जी बनबाजवा जो नहर है हमारे इधर साथ, ये वो नहर है। अभी फ़िलहाल इसमें पानी नहीं है क्योंकि सर्दियों में ये बंद रहती है, गर्मियों में इसमें पानी होता है। तो मैं कुछ शॉट्स वगैरह लगा दूंगा गाड़ी के जो रात के हैं, वो भी इंशाल्लाह वो भी देखिएगा। तो ये बनबाजवा का भी छोटा पुल है जो हम गुजर रहे हैं। पानी इसमें अभी भी काफ़ी ज़्यादा है, जो खड़ा पानी है। नहर क्योंकि बंद है तो लोग अपने जानवर वगैरह ले आते हैं यहाँ पे। तो अभी हम बनबाजवा पहुँच चुके हैं। ये कसरूर रोड डस्का रोड है, सामने डस्के को रोड जाता है और पिछली साइड पे इसकी उल्टी में कसरूर है। तो मैं आगे आपको चल के भी बताऊँगा। ये अभी हम जो मुंडे की पहुंच चुके हैं। ये सीधा रास्ता जो है ना वो डस्के को चला जाता है। जो हमने राइट साइड को जाना है, राइट साइड को सियालकोट को जाता है, और जो लेफ़्ट साइड है वो लाहौर रोड है, जो धर्मकोट से गुजरता है। तो अभी हम इस साइड को जाएंगे सियालकोट की तरफ। थोड़ा सा आगे जाके दाएं मुड़ेंगे, रोड तो दरबार शरीफ नज़र आता है। तो ये अभी हम मुड़ चुके हैं। अभी आप देख सकते हैं वो सामने दरबार शरीफ नज़र आ रहा है। तो ये आप देख सकते हैं वो सामने दरबार शरीफ नज़र आ रहा है, वहाँ हमने जाना है। अभी मैं बस की छत पे बैठे हुए हैं। तो अभी दरबार शरीफ पर पहुँच चुके हैं। ठीक है, तो सामने आपको दरबार दिखा रहा हूँ मैं। तो ये देखें सुहेल भाई, क्या लेके आए हो? दिखाना यार, ये चावल लेके आए सुहेल भाई। तो ये है जी दरबार, मैं भी पहली दफ़ा यहाँ पे आया हूँ माशाल्लाह। ये साथ में मस्जिद है। तो ये भी इमारत अभी ज़ेर तमीर है। तो अभी हम अंदर जाने लगे हैं।
تو یہ دربار شریف کا حال ہے جی. یہاں سے آپ دربار شریف کا نظارہ دیکھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے. ابھی زیر تعمیر ہے. کچھ دوستوں نے بتایا کہ یہ کافی دیر سے ایسے ہی ہے. ابھی اس کو مزید جو ہے نا اس کی تعمیر نہیں کی گئی, یہیں پہ ہی رکا ہوا ہے کام. یہ دربار کا اندرونی حصہ ہے. یہ مزار شریف ہے. تو ابھی جی سب سے پہلے جو لنگر شریف لے کے آئے تھے وہ سارے دوستوں کو بانٹیں گے. تو یہ انہوں نے لنگر کھانا بنایا ہوا ہے. یہاں پر بٹھا کر سب کو کھانا کھلایا جائے گا, لنگر تقسیم کیا جائے گا. اور یہ چاول یعنی ماشاءاللہ مٹی کے برتنوں میں دیے گئے ہیں. تو ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں جی دربار شریف. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ابھی دربار شریف کا مرکزی دروازہ ہے. سلطان العارفین علی محمد نوری قادری صاحب کا مزار ہے یہاں پہ. یہ مزار کا اندرونی حصہ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کافی خوبصورت بنایا گیا ہے. پتھر اور شیشے کے ساتھ اس کو سجایا گیا ہے ماشاءاللہ. تو یہ جی حضرت علی محمد حق سرکار کی جو ہے نا قبر مبارک ہے. 22 جنوری 1978 میں ان کا وصال ہوا تھا. یہ مکمل ادھر لکھا ہوا ہے. یہ اندر شیشہ وغیرہ لگا کے کافی خوبصورت سجایا گیا ہے. خطاطی وغیرہ بھی کی گئی ہے. تو ابھی ہم واپس جا رہے ہیں. ماشاءاللہ جی بہت خوبصورت دربار تھا. میں پہلی دفعہ آیا تھا. یہاں پر میلہ بھی ہر سال ہوتا ہے. میلے کی تاریخ کا تو مجھے پتہ نہیں, لیکن کافی بڑا میلہ ہوتا ہے یہاں پر بھی. تو یہ بس ہے جی, واپسی پہ لائٹ وغیرہ آن کر دی ہے بھائی نے. تو جی تو دوستو کیسی لگی میری ویڈیو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. اور اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. تب تک کے لیے اپنے بھائی اپنے دوست کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.